अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। सो आज हम साइबर नाइफ के क्रेज़ को ब्रेक करने की कोशिश करेंगे। जैसे कि आप सबको पता है कि कैंसर ट्रीटमेंट में बहुत से ट्रीटमेंट शामिल होते हैं, जिसमें रेडिएशन भी है, जिसमें सर्जरी भी है, जिसमें कीमोथेरेपी, इम्यूनोथेरेपी, मॉलिक्यूलर टारगेटेड ट्रीटमेंट्स। सो ये सारे ट्रीटमेंट कैंसर पेशेंट के ट्रीटमेंट का हिस्सा हो सकते हैं। सो हम इन ट्रीटमेंट्स में से ट्रीटमेंट्स चूज़ करते हैं डिपेंडिंग ऑन द कैंसर टाइप, डिपेंडिंग ऑन द कैंसर स्टेज, डिपेंडिंग ऑन द पेशेंट कंडीशन। मेरे पास बहुत से पेशेंट्स आते हैं और उनका एक ही क्वेश्चन होता है कि चाहे वो ब्रेन ट्यूमर के हैं, चाहे वो ब्रेस्ट कैंसर के हैं, चाहे वो ओरल कैविटी कैंसर के हैं, चाहे वो रेक्टल कैंसर के हैं, दे आस्क वन क्वेश्चन एंड ये ज़्यादा से ज़्यादा होता जा रहा है क्वेश्चन, एंड दे आस्क के क्या साइबर नाइफ हमारे ट्रीटमेंट में यूज़ हो सकती है कि नहीं हो सकती। जो रेडिएशन ट्रीटमेंट हम पेशेंट्स को देते हैं वो मशीन्स के ज़रिए दिया जाता है, और साइबर नाइफ भी उस रेडिएशन मशीन का एक नाम है। रेडिएशन ट्रीटमेंट के लिए बहुत सारी मशीन्स यूज़ होती हैं, जिनमें लीनियर एक्सेलरेटर सबसे कॉमनली यूज मशीन है दुनिया में, और उसके बाद गामा नाइफ है, साइबर नाइफ है, प्रोटॉन ट्रीटमेंट की मशीन्स हैं। इसके अलावा और बहुत से नामों की मशीन्स हैं। हमारे मुल्क में साइबर नाइफ रिसेंटली बहुत फेमस हो गई है, और उसकी रीज़न ये है कि हमारे मुल्क में काफ़ी साइबर नाइफ की मशीन्स इंस्टॉल हो गई हैं। वी हैव एटलीस्ट 4 साइबर नाइफ मशीन्स और एटलीस्ट 3 साइबर नाइफ मशीन्स इन आवर कंट्री दैट आई नो ऑफ। साइबर नाइफ मशीन बाकी रेडिएशन ट्रीटमेंट मशीन से कैसे डिफरेंट होती है? बेसिकली साइबर नाइफ का जो ट्रीटमेंट है वो एक रेडिएशन ट्रीटमेंट है जो कि एक सिलेक्टेड नंबर ऑफ पेशेंट्स को दिया जा सकता है। अब वो पेशेंट्स कौन होते हैं जिनको हम साइबर नाइफ एडवाइस करते हैं? वो पेशेंट्स वो होते हैं जिनके ट्यूमर्स बहुत छोटे होते हैं, यानी कि जिनका ट्यूमर मैक्सिमम 3 सेंटीमीटर का है या 4 सेंटीमीटर का है। इससे ऊपर के ट्यूमर में साइबर नाइफ और कोई भी रेडिएशन ट्रीटमेंट बराबर है। साइज तो अपनी जगह, लेकिन इसमें ट्यूमर टाइप भी डिपेंड करती है। फॉर एग्जांपल, अगर आपका ट्यूमर ब्रेन ट्यूमर है और वो हाई ग्रेड ब्रेन ट्यूमर है, तो उसके अंदर अगर आपका ट्यूमर 3 सेंटीमीटर भी है तो हमने जो एरिया ट्रीट करना है वो 3 सेंटीमीटर नहीं होगा, वो 6 सेंटीमीटर होगा। उसके अराउंड हम 3 सेंटीमीटर मार्जिन के साथ ट्रीट करेंगे, तो हमने 6 सेंटीमीटर का एरिया ट्रीट करना है, तो वो हम साइबर नाइफ पे नहीं ट्रीट करेंगे। इसी तरह और ब्रेन के ट्यूमर्स होते हैं जिनमें आप बहुत सारे ट्यूमर्स हैं उनको मार्जिनस के साथ ट्रीट करते हैं। आप अगर उनमें लिमिटेड एरिया ट्रीट करेंगे और उनको मार्जिन नहीं देंगे तो आपके ट्रीटमेंट फेलियर का रिस्क बहुत ज़्यादा होगा। साइबर नाइफ ऐसे ट्यूमर्स में यूज़ होती है, या तो वो बिनाइन हो यानी कि और उनका साइज़ 3 सेंटीमीटर या 4 सेंटीमीटर से छोटा हो, और दूसरी बात ये कि बिनाइन का मतलब है कि वो कैंसर ना हो, वो ट्यूमर्स हों लेकिन वो कैंसर्स ना हो। बिनाइन ट्यूमर्स या ऐसे ट्यूमर्स जिनका साइज 3 या 4 सेंटीमीटर से छोटा है। अगर आप बड़े ट्यूमर्स को या हाई ग्रेड ट्यूमर्स को साइबर नाइफ से ट्रीट करने की कोशिश करेंगे तो वो ट्रीटमेंट फेलियर में रिजल्ट करेगा। इसी तरह अगर मैं ब्रेस्ट ट्यूमर की बात करूं तो ब्रेस्ट के ट्यूमर में जब हम रेडिएशन किसी को भी देते हैं तो वो पूरी ब्रेस्ट को देते हैं, वो हम साइबर नाइफ से नहीं ट्रीट कर सकते। इसी तरह हम स्पाइन में किसी को ट्रीट करते हैं तो देयर आर ट्यूमर, जिस तरह मेडलोब्लास्टोमा है या ब्रेन के कुछ ट्यूमर्स हैं, इसमें पूरी स्पाइन हम ट्रीट करते हैं, तो हम साइबर नाइफ से नहीं ट्रीट कर सकते। इसी तरह रेक्टल कैंसर में एक काफ़ी मेजर एरिया पेल्विस का हम ट्रीट करते हैं, वो साइबर नाइफ से ट्रीट नहीं हो सकता। मेजॉरिटी ऑफ द एब्डोमिनल ट्यूमर साइबर नाइफ से ट्रीट नहीं हो सकते। कहने का मकसद ये है कि साइबर नाइफ बहुत सिलेक्टेड पेशेंट्स के लिए जो कि जिनको बिनाइन ट्यूमर्स हों या फिर उनका ट्यूमर साइज बहुत छोटा हो, बिनाइन ट्यूमर्स भी हों और साथ में ट्यूमर साइज भी छोटा हो, 1 से 3 सेंटीमीटर या मैक्सिमम 4 सेंटीमीटर से छोटा होगा, तब हम उनको साइबर नाइफ के लिए सिलेक्ट करेंगे। लेकिन वो भी सिलेक्टेड पेशेंट्स होंगे। आपका ऑन्कोलॉजिस्ट आपकी रिपोर्ट देखेगा और फिर बताएगा कि आपको साइबर नाइफ का ट्रीटमेंट मिल सकता है या नहीं मिल सकता। मेजॉरिटी ऑफ द ब्रेन ट्यूमर्स, मेजॉरिटी ऑफ द कैंसर्स इन आवर बॉडी, जिस तरह हेड एंड नेक कैंसर्स हैं, लिवर कैंसर्स हैं, ब्रेन ट्यूमर्स हैं, जिस तरह ब्रेस्ट ट्यूमर्स हैं, कोलन कैंसर है, रेक्टल कैंसर है, इन सारे ट्यूमर्स में जो रेडिएशन यूज़ होती है वो साइबर नाइफ से नहीं डिलीवर की जाती। वो सिंपल कन्वेंशनल रेडिएशन थेरेपी होती है, या तो 3D CRT होती है या IMRT होती है। दुनिया भर में
جو سب سے زیادہ مشینیں لگائی جاتی ہیں وہ لینئر ایکسلریٹرز لگائی جاتی ہیں، کیونکہ میجورٹی آف دا ریڈیشن ٹریٹمنٹ اور سمپل ریڈیشن ٹریٹمنٹ لینئر ایکسلریٹر سے ڈلیور کیا جاتا ہے، وہ سائبر نائف سے نہیں کیا جاتا. When I was working in France, تو فرانس اٹس اے ویری رچ کنٹری، اور فرانس میں جب میں کام کر رہی تھی تو ایک سائبر نائف تھی، کیونکہ سائبر نائف کی ضرورت نہیں تھی. سو وہاں پر لینئر ایکسلریٹر زیادہ تھے، کیونکہ جو بیسک ریڈیشن ٹریٹمنٹ آپ کسی بھی پیشنٹ کو پرووائڈ کرتے ہیں وہ لینئر ایکسلریٹر سے پرووائڈ کرتے ہیں، وہ آپ سائبر نائف سے نہیں کرتے. سو سائبر نائف کے یوزز بہت لمیٹڈ ہیں، اور کیونکہ ہمارے ملک میں انسپائٹ آف بینگ ڈیولپنگ کنٹری وی ہیو مور آف دیز فینسی مشینس جن کا یوز بہت لمیٹڈ ہے. تو یہ جو کریز سائبر نائف کا پھیلا ہوا، آئی وانٹ ٹو انفارم یو دیٹ سائبر نائف ٹریٹمنٹ از اونلی فار اے ویری لمیٹڈ سیٹ آف پیشنٹس. اگر آپ اس کو ہر ایک پیشنٹ میں یوز کرنا شروع کریں گے تو آپ کو ریڈیشن ٹریٹمنٹ فیلئرس نظر آئیں گے، آپ کا ٹریٹمنٹ ناکام ہو سکتا ہے. سو کچھ ایسے پیشنٹس بھی ہوتے ہیں اسٹیج 4 کے جن کے اندر ہمیں میٹاسٹیسس ملتی ہے، اور وہ میٹاسٹیسس 1 یا 2 یا 3 ہوتی ہیں. سو ایسے پیشنٹس کے اندر سم ٹائمس ہم سائبر نائف کا ٹریٹمنٹ ریکمینڈ کرتے ہیں، لیکن وہ بھی ہمارے ملک میں صرف سائبر نائف کا ٹریٹمنٹ سلیکٹڈ برین ٹیومرز کے لیے ہو رہا ہے. ہمارے ملک میں سائبر نائف کا ٹریٹمنٹ لیور، لنگس، ان سب کے لیے نہیں ہو رہا، کیونکہ اس میں ٹیکنیکل پرابلمس ہیں، اور اس کے اندر کچھ ایسی ٹیکنیکل فیسلٹیز چاہیے جو کہ اس ٹائم پہ اویلیبل نہیں ہیں. سو میٹاسٹیٹک ڈیزیز میں سائبر نائف کا ٹریٹمنٹ اب جو کہ ہمارے ملک میں ہو رہا ہے وہ ایکوریٹلی جس پہ میں کہہ سکتی ہوں کہ ہاں ہم کر سکتے ہیں، وہ صرف برین میٹاسٹیسس میں ہوگا، کہ اگر وہ برین میٹاسٹیسس 1، 2 یا 3 ہے. لیکن باقی میٹاسٹیسس میں آئی ول ناٹ ریکمینڈ سائبر نائف ٹریٹمنٹ. دوسری چیز یہ کہ جو ہمارا لینئر ایکسلریٹر ہوتا ہے، یعنی کہ جو عام ریڈیشن کی مشین ہے، وہ بھی وہی والا ٹریٹمنٹ ڈلیور کر سکتی ہے جو کہ سائبر نائف ڈلیور کرتا ہے. جس طرح جو سائبر نائف سے ریڈیشن ٹریٹمنٹ ڈلیور ہوتا ہے اس کو ہم اسٹیریوٹیکٹک ریڈیشن بولتے ہیں. سو لینئر ایکسلریٹر بھی اسٹیریوٹیکٹک ریڈیشن ڈلیور کر سکتا ہے، اور زیادہ بہتر طریقے سے کر سکتا ہے. سو دیر آر سینٹرز ان آر کنٹری ایز ویل جو کہ سائبر نائف جیسا ٹریٹمنٹ اور سیم ایکوریسی کے ساتھ لینئر ایکسلریٹر سے ڈلیور کر رہے ہیں. سو آل آئی مین ٹو سے از کہ اسٹیریوٹیکٹک ریڈیو تھراپی یا ایکوریٹ ریڈیو تھراپی کے لیے سائبر نائف کی ضرورت نہیں ہے. سائبر نائف از جسٹ اے فینسی نیم فار اے ریڈیشن مشین جو کہ کین بی یوزفل ان ویری سلیکٹڈ گروپ آف پیشنٹس، بٹ دیر آر ادر چیپر آلٹرنیٹیوز ایز ویل. سو آئی آلویز پریفر کہ اگر ہم نے سائبر نائف لگانی ہے تو اس کی پرائس میں 3 لینئر ایکسلریٹر لگ جائیں گے، اور ہمارا ریڈیشن ٹریٹمنٹ زیادہ لوگوں کو مل سکے گا، اور سیم کاسٹ میں اور کم کاسٹ میں مل سکے گا. So instead of promoting cyber knife, we have to promote basic radiation machines, basic linear accelerators, so that our radiotherapy can be available to masses, available to all patients at a cheaper cost, at better rates. اور وہ جو سائبر نائف کا کام ہو رہا ہے اسٹیریوٹیکٹک ریڈیشن ڈلیور کرنے والا، وہ ہم لینئر ایکسلریٹر سے بھی کر سکتے ہیں. سو بی کیئرفل. سائبر نائف بہت سلیکٹڈ پیشنٹس کے لیے ہے، یہ بریسٹ، لنگ، کولن ان سب ٹیومرز کے لیے نہیں ہے. سلیکٹڈ B9 ویری اسمال ٹیومرز کے لیے ہم یوز کرتے ہیں، اور وہ بھی زیادہ تر وہ ہوتے ہیں جو نان کینسرس ہوتے ہیں. سو ڈونٹ گیٹ مس لیڈڈ بائی دیز فینسی نیمس. کنسلٹ یور ریڈیشن ٹریٹمنٹ جو کہ آپ کے لیے ضروری ہے. دیٹ کین بی سمپل IMRT اور دیٹ کین بی سمپل 3D CRT جو کہ سمپل بیسک ریڈیشن مشین سے مل سکتی ہے. سو آئی تھنک اٹ از ویری امپورٹنٹ ٹو انڈرسٹینڈ کہ سائبر نائف ہر پیشنٹ کے لیے نہیں ہے. سائبر نائف سے ہم اسٹیریوٹیکٹک ریڈیو تھراپی ڈلیور کرتے ہیں جو کہ بہت سلیکٹڈ پیشنٹس میں چاہیے ہوتی ہے، اور یہ ریڈیشن عام لینئر ایکسلریٹر سے بھی دی جا سکتی ہے، اور سیم ایکوریسی سے دی جا سکتی ہے، اور بہت لیس کاسٹ میں دی جا سکتی ہے. سو آئی ہیو نیور بین اے اسٹرانگ پروموٹر آف سائبر نائف.
یا پھر گاما نائف. لیکن آئی ایم اے اسٹرانگ پروموٹر آف سمپل بیسک ریڈیشن مشینز وچ از اے لینئر ایکسلریٹر. اینڈ آئی فیل کہ ہم جس طرح کا کنٹری ہیں اس میں ہمیں وی نیڈ مور اینڈ مور لینئر ایکسلریٹر انسٹیڈ آف دیز فینسی مشینز جن سے ہم ہارڈلی کچھ پیشنٹس کو ٹریٹ کر سکتے ہیں. So this was message for today. So thank you very much.